अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, स्क्रूटनी का मरहला शुरू हो चुका हुआ है। 30 जनवरी तक स्क्रूटनी की जाएगी जो नॉमिनेशन फॉर्म्स जमा करवाए गए हैं, और कहा यह जा रहा था कि एक पार्टी के हवाले से कि शायद उनके पास नहीं होंगे नॉमिनेशन पेपर्स, लोग नहीं जमा करा सकेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तकरीबन तमाम जमातों के भरपूर लोगों ने नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाए हैं, और अभी मामला जो आपको मालूम है, सीट एडजस्टमेंट, अलायंसेस, ये मामला भी चल रहे हैं। पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और IPP के हवाले से मामला अभी तक क्लैरिटी से सामने नहीं आए, क्योंकि जो पहले उनकी मुलाकातें हुई उसमें तो लग रहा था कि शायद मामला बहुत खुश उसलूबी से तय पा लिए जाएंगे, लेकिन उसमें ताख़ीर हो रही है। लेकिन अभी भी कुछ उम्मीद है IPP के लोगों को कि जनाब ये जिस तरह प्रोसेस चल रहा है इलेक्शन कमीशन में नॉमिनेशन पेपर्स एक्सेप्ट होने का, और फिर जो है जो फाइनल लिस्ट है वो 11 जनवरी को आवेज़ा की जाएगी, मुहैया की जाएगी, और उसके बाद तक भी ये मामला चलेंगे। तो ये सारे मामला तो नाज़रीन चल ही रहे हैं। दूसरी जानिब आज इलेक्शन कमीशन जो इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ किया जा रहा था कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, और 2 पोस्ट को बहुत क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था कि IG इस्लामाबाद और DC इस्लामाबाद को नहीं तब्दील किया जा रहा, वो पिछली हुकूमत के लगे हुए। तो इलेक्शन कमीशन ने इसका बड़ा सख्त नोटिस लिया हुआ था, और पहले भी वो हुकूमत को कह चुके हुए थे। तो आज बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर IG इस्लामाबाद और DC इस्लामाबाद को उनके ओहदों से हटा दिया गया। वज़ीर आज़म ने नाम मांग लिए हैं, पैनल ऑफ नेम्स के जो इनकी जगह लगाए जाएंगे, और फिर वो इलेक्शन कमीशन को भिजवाए जाएंगे। वहाँ से कोई उनका NOC आएगा और बाकायदा उनको फिर तैनात किया जाएगा। आहद चीमा साहब के हवाले से भी बहुत से सवालात उठ रहे थे, जो कि एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर थे, निगरान वज़ीर आज़म, उनको भी हटा दिया गया है। तो एक चीज़ तो वाज़े तौर पर हो गई कि लेवल प्लेइंग फील्ड और किसी भी जमात के साथ किसी भी तरह की ज़्यादती नहीं होगी। तो ये जो एक ख़दशात थे वो भी इलेक्शन कमीशन दूर कर रही है। लेकिन इसके साथ गुज़िश्ता रोज़ प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को और IG पंजाब को ख़त लिख दिया कि थोड़ी सी मिस ट्रीटमेंट हुई है लोगों के साथ, लोगों के नॉमिनेशन पेपर्स छीनने की कोशिश की गई, लोगों को प्रॉब्लम्स हुई हैं, और ये हर्डल्स नहीं होने चाहिए थे। तो यकीनन इलेक्शन कमीशन जो है वो अपना काम पूरा कर रहा है, और तवक्को यही की जा रही है कि निगरान वफाकी हुकूमत और 4 निगरान सूबाई हुकूमतें जो हैं वो इन तमाम चीज़ों को बड़े गौर से देख भी रहे होंगे, और वो यकीनन ये इंश्योर करेंगे कि सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया हो सके। परवेज़ खटक साहब ने आज एक बड़ा क्लेम कर दिया कि उनको बल्ले के निशान की ऑफ़र हुई थी। उनसे पूछा गया किसने, तो उन्होंने ये नहीं बताया। लेकिन इसके फ़ौरन बाद इलेक्शन कमीशन की बाकायदा क्लैरिफिकेशन आ गई, और उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से चेयरमैन PTI पार्लियामेंटेरियन परवेज़ खटक समेत किसी को भी इंतखाबी निशान बल्ले की पेशकश नहीं की गई। ये तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ने इसको क्लैरिफाई कर दिया, क्योंकि मामला अभी शायद ये कोर्ट में जाना है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो कह रहे हैं कि हम ये मामला अभी तक कोर्ट में लेकर जाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि जनाब, इफ़ यू फूल मी वंस शेम ऑन यू, एंड इफ़ यू फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। ये उन्होंने तब कहा गुज़िश्ता रोज़ जब उनसे पूछा गया कि अगर लार्जर इंटरेस्ट में जमहूरियत के, अगर आपको इलेक्शंस के बाद कहा जाता है कि अगर आपकी जो मुखालिफ जमात है PMLN उसके साथ हुकूमत बनाएं और दोबारा मिलकर बैठें, तो उन्होंने ये अंग्रेज़ी का मुहावरा पढ़ के सुनाया, और इसका उर्दू तर्जमा ये है कि अगर तुम मेरे साथ मुझे एक दफ़ा उल्लू बनाते हो तो मुझे शर्म आनी चाहिए, और अगर तुम मुझे दूसरी दफ़ा उल्लू बनाते हो तो मुझ पर शर्म आनी चाहिए, और अगर तुम पहली दफ़ा जब मुझे उल्लू बनाते हो तो तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि तीसरी दफ़ा जो है उल्लू बनने का किसी का कोई इरादा नहीं है। ये भी आपको सुनवाएंगे। लाडला एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि वाहिद सिर्फ़ और सिर्फ पूरी कौम का 24 करोड़ आवाम का लाडले हैं तो वो मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, और किसी इदारे या किसी और का कोई लाडला नहीं है। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करेंगे, और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में थोड़ी सी जो इंतखाबी सूरत हाल बन रही है उस पर भी बात करेंगे। मैं मेहमानों का तारुफ करवाता चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं कादिर खान मंदोखेल साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया मंदोखेल साहब आपके वक्त का।
کیسر احمد شیخ صاحب سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون، وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ رضا احمد رومی صاحب سینئر اینالسٹ ہیں، جرنلسٹ ہیں، وہ بھی ہمیں جوائن کریں گے۔ میں اگر اجازت دیں تو میں شروع کرنا چاہوں گا۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب نے آج بات کی ہے سیاست میں جو اختلافات ہیں ان کے اوپر بھی، لیکن انہوں نے قانون کی عملداری کا زور دیا، اور کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا سن لیں۔ آج کی سیاست کو اگر آپ دیکھ لیں، بہت سارے لوگوں کو بہت سارے اختلافات، لیکن جو قوانین ہیں ان پر عمل درآمد کے ذریعے ہی بہتری کا امکان موجود ہے، ورنہ افراتفری اور انارکی ہو۔ تو جناح صاحب نے جو ایک سبق دیا وہ وہی تھا، رول آف لا، قانون کی حکمرانی۔ انشاءاللہ جمعرات 8 فروری 2024 کو جب انتخابات ہوں گے تو یہ ملک اپنی منزل کی طرف چلے گا۔ جی، اور قائد عوام، قائد پاکستان، قائد اعظم صاحب کے حوالے سے آج 25 دسمبر ان کی سالگرہ بھی ہے، اور مسیحی برادران کو ہم ہیپی میری کرسمس بھی کہتے ہیں۔ اور آج کے دن کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کہ جو قائد کا ویژن تھا، اگر ہم اس کو بھول جائیں گے اور قانون کی عملداری پر یقین نہیں رکھیں گے، اور اگر افراتفری اور انارکی کی طرف جائیں گے تو پھر مسائل بڑھیں گے۔ قادر خان مندوخیل صاحب، یہ ساری صورتحال تو ہمارے سامنے ہے ہی۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو بات کی، میں چاہوں گا کہ وہ بھی ذرا سن لیں تاکہ اس پر بھی کمنٹ کر دیں۔ جی، ٹھنڈی ہوائیں تو ہمارے ہاں ہے بھائی۔ انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ if you fool me once then shame on you and if you fool me twice shame on me۔ تو اب میں سیکھ چکا ہوں، ہم الیکشن لڑیں گے، اپنا حصہ لیں گے، عوامی حکومت بنائیں گے، جہاں جیالہ پی ایم ہوگا۔ اپنے میاں صاحب کا پرانا نعرہ سنا ہوگا کہ مجھے کیوں نکالا۔ اس الیکشن میں میرا خیال میں میاں صاحب کا نعرہ ہوگا کہ مجھے کیوں بلایا۔ اس الیکشن میں کے بعد یا اس الیکشن میں ان کا نعرہ ہوگا کہ مجھے کیوں بلایا، اور جیالہ وزیر اعظم ہوگا۔ احسن اقبال صاحب کی بھی اگر لگے ہاتھوں پروڈیوسر صاحب سنوا دیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں لاڈلے کے حوالے سے۔ پاکستان میں لاڈلوں کا بہت چرچا ہے، کوئی کسی کا لاڈلا ہے، کوئی کسی کا لاڈلا ہے۔ نواز شریف پاکستان کے 24 کروڑ عوام کا لاڈلا ہے۔ پاکستان میں بہت چرچے ہیں کہ کوئی کسی کا لاڈلا ہے، کوئی کسی کا لاڈلا ہے، لیکن پاکستان کی عوام کے صرف میاں نواز شریف صاحب لاڈلے ہیں۔ قادر خان مندوخیل صاحب، تینوں باتیں آپ نے سن لی۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب کہہ رہے ہیں کہ افہام و تفہیم سے آگے چلنا چاہیے، اور قانون پر جو ہے عمل درآمد ہونا چاہیے، اگر نہیں ہوگا تو افراتفری اور انارکی ہوگی۔ 8 فروری کو جب انتخابات ہوں گے تو یہ ملک بہتری کی طرف چلے گا۔ قادر خان مندوخیل صاحب، بلاول صاحب کی بات بھی آپ نے سن لی، اور احسن اقبال صاحب کی بھی لاڈلے کے حوالے سے، تو اب وہ معاملہ تو ختم ہو گیا، اب تو معاملات جو ہیں بس کیمپین کی طرف چلیں گے۔ سولنگی صاحب کی بات کا جواب میں یوں دیتا ہوں کہ پچھلے الیکشن میں بھی ہماری مصطفیٰ کمال صاحب اور ان کی پرانی جو پارٹی تھی پی ایس پی، ان کے ساتھ ہماری سخت رویہ ایک دوسرے کے خلاف رہا ہے، لیکن الحمدللہ جتنا انہوں نے افراتفری کی اور لڑائی جھگڑی کی اور کراچی کو پھر ماضی میں دھکیلنے کی کوشش کی، الحمدللہ جیالوں نے اس کو ناکام بنا دیے۔ اور الیکشن کے بعد کوئی بندہ یہ نہیں بتا سکتا ہے کہ میں نے کسی بھی سخت سے سخت مخالف کے خلاف بھی کوئی رویہ رکھا ہوگا، بلکہ ترقیاتی کام کا سب سے آغاز میں نے ان علاقوں سے شروع کرا ہے جہاں مجھے ووٹ بینک کم ملا۔ نمبر 1 بات۔ دوسری بات، جو آپ نے بلاول صاحب کی بات سنائی تھی اسمبلی کے فلور میں، کیسر احمد شیخ صاحب بھی اس بات کی گواہی دیں گے، یہ بھی اپنی جماعت کے سامنے سخت بات کرتے تھے اور میں بھی کرتا تھا، اور میں نے اپنی پارٹی کے بہت سارے سینئر لوگوں سے بھی یہ بات کی ہے کہ مسلم لیگ نون آپ کے ساتھ وفا نہیں کرے گی، آپ کے ساتھ پلیٹ میں رکھ کے آپ کو حکومت یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہ ساری چیزیں نہیں کرے گی۔ ان کا ماضی گواہ اس بات کا، یہ ہمیشہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو، جہاں نواز شریف صاحب خود وزیر اعظم نہیں بنانا چاہتا تھا، آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب نے اس کو وزیر اعظم بنایا، یہ بھی کیسر احمد شیخ صاحب اس بات سے انکار نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب اس کے بعد یہ صورتحال رہا کہ جب وہ سیٹ کی بات ہو رہی تھی، مختلف محکموں کے سربراہان کی بات ہو رہی تھی، لا ڈپارٹمنٹ کی بات ہو رہی تھی، ایڈوکیٹ جنرل، اٹارنی جنرل کی بات ہوئی، تو میں نے اپنی پارٹی کے اندر بڑا اعتراضات اٹھائے، مگر مجھے یہ کہا گیا کہ نہیں جی ان کو کرنے دو، ان کو کرنے دو، لیکن ان کو کرنے کے ساتھ پورا کا پورا وہ کہتا ہے میٹھا میٹھا ہپ سارا انہوں نے اپنے حصے میں لے لیا ہے۔ اور اچھا، اس کو بھی چھوڑیے ساری باتوں کا،
कैसर अहमद शेख साहब इस बात की भी गवाही देंगे, मैं बार बार असम्बली भी नाराज़गी का इज़हार करता था कि वज़ीर आज़म साहब, शहबाज शरीफ साहब, मेरा आपका हल्का पानी की बूंद बूंद को तरस रहे, खुदा रहा एक दो प्रोजेक्ट मेरे हल्के में और अपने इलाके के लिए मंजूर कराए ताकि हम सुकून की सांस लें। लेकिन आप यकीन करेंगे कि तमाम MNA से, इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी के MNA से वो मुलाकात करते थे, मगर कमबख्त कादिर खान मंदोखिल से उसका शक्ल नहीं देखना चाहते थे। अच्छा, उसके बाद खुर्शीद शाह साहब के पीछे हमने पढ़े और बिलावल साहब का हल्का, कादर पटेल साहब का हल्का और मेरा और शहबाज शरीफ साहब का हल्का, मिफ्ता इस्माइल साहब का हल्का, हमने 50 अरब रुपए का K5 मनसूबे के नाम से फिजिबिलिटी और PC1 वगैरह तैयार करवाई है, और सिर्फ इतनी था कि बजट में उसकी फंड मुख्तस करना था और काम शुरू होना था। और हमेशा हमेशा के लिए जो बल्दिया टाउन जो मेरा और शहबाज शरीफ साहब का हल्का है NA242, वो पानी की बूंद बूंद को तरस रहे आज भी, लेकिन एंड टाइम पे शहबाज शरीफ साहब ने मना कर दिए। अब मेरे जहन में सवाल आ रहे हैं, बल्कि बल्दिया टाउन के अवाम ये सवाल खुद कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के खुद कारकुनान ये सवाल कर रहे हैं कि हम अवाम से वोट किस बात पे मांगेंगे। और शहबाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर MNA बनने के लिए बल्दिया टाउन का रुख किए है, जो 5 साल बाद ये पहली मरतबा आएगा गालिबन, अभी तक तो आई भी नहीं, कागज भी किसी और के जरिए जमा कराए। तो अवाम से क्या मांगेंगे कि आप मुझे वोट दें, मैं MNA बन के आपके मसाइल हल करूंगा। तो लोग सवाल नहीं करेंगे कि आप तो पाकिस्तान के वजीर आजम बन गए, आपका कैंडिडेट वजीर खजाना बन गया, आपने क्या किया। दूसरी तरफ कादिर खान मंदोखिल ने 9 अरब 20 करोड़ के तरक्याती काम मंजूर कर रहा है, हमने 50,000 से ज्यादा बेनजीर इनकम सपोर्ट के रजिस्ट्रेशन कराए, हमने 8 महीने नादरा वेन चला के घर घर शनाख्ती कार्ड बनाए, हमने मेगा प्रोजेक्ट 2 अरब रुपए की लागत से 12 इंच लाइन हमने भिजाई। आप क्या कहेंगे लोगों के सामने? सही, लेकिन मंदोखिल साहब सवाल मेरा ये था कि क्या इंतखाबात के बाद, जिस तरह बिलावल साहब ने कहा, तो अब इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि अब शायद साथ नहीं बैठ सकेंगे, ये मतलब बात तय होगी? कैसर अहमद शेख साहब, मैं तो जी मेरा सवाल ले ले। मैं पहले भी कहता था मुखालफत करता था इनके साथ एहतियात का, आज भी मुखालफत करूंगा और आइंदा भी करूंगा। और आप मेरे पहले महीने 2 महीने पहले की आप रिकॉर्डिंग उठा के देख ले, मैंने उस वक्त भी मुखालफत की कि नून लीग के साथ हमें किसी एहतियात में नहीं जाना चाहिए। सही, बिल्कुल सही। कैसर अहमद शेख साहब, मामलात यकीनन तेजी से चल रहे हैं। PMLN के कैंप में थोड़ी सी बेचैनी नजर आना शुरू हुई, खास तौर पर जब सिटिंग केयर टेकर इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सरफराज बुगटी साहब ज्वाइन कर लेते हैं, और उसके बाद IPP के साथ आपके मामला तय नहीं पा रहे, और अब इतलात ये आ रही हैं कि शायद बिलावल आसिफ अली जरदारी साहब कोई अपना चार्म और अपनी वो जो उनका एक स्टाइल है पॉलिटिक्स का, उसके साथ वो आएंगे और पंजाब में कुछ सीट एडजस्टमेंट्स और कुछ मामला आगे लेकर चलेंगे, जिसकी वजह से शायद PMLN के कैंप में और बेचैनी बढ़े। तो इस सारी सूरत हाल को देखकर आपको क्या लगता है? और दूसरा ये कि अब मामला तो अब कोई मसाइल तो अब रहे नहीं ना कोई, हालांकि फिर भी कहा आपके एक लीडर ने कि जी कुछ दोबारा अभी फिर सहूलतकारी की जा रही है किसी एक उस लीडर के साथ जो जेल के पीछे है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कादर मंदोखिल मेरे दोस्त भी हैं और कराची में हम दोनों रहते हैं और बड़े वोकल थे अपनी पार्टी में, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आप बताइए कि इनके होते हुए भी इनकी पार्टी हमारे साथ कोलिशन में थी, और हर उस वक्त कभी उन्होंने कोई शिकायत, यानी पार्टी ने कोई ऑफिशियल हमारे साथ शिकायत नहीं की, बल्कि कादर मंदोखिल साहब तशरीफ रखते थे। जब बिलावल भुट्टो जरदारी ने उठ के उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने पीपल पार्टी के लिए ज़्यादा बेहतर वज़ीर आज़म साबित हुए हैं बनिस्बत, ये रिकॉर्ड की बात है जो असेंबली के फ्लोर पे है और आप ले सकते हैं, बनिस्बत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमारे साथ उनका सलूक जो है वज़ीर आज़म साहब का ऐसा ही था कि बहुत हम समझते थे कि ये हमारे वज़ीर आज़म। ये आखिरी 3-3.5 महीने पहले जब असेंबली डिसॉल्व हो रही थी तो कहा। अच्छा, अब ये देखिए कादर मंदोखिल साहब खुद कह रहे हैं कि 50 अरब रुपए के इन्होंने एक हल्के के लिए प्रोजेक्ट इन्होंने पास करवाने की कोशिश की, और आखिरी स्टेज 50 अरब रुपए एक हल्के को अगर देंगे तो मेरे ख्याल में तो पाकिस्तान का 5 साल का भी पूरा जो तरक्याती प्रोग्राम भी जो है वो पूरा नहीं हो सकेगा, क्योंकि पाकिस्तान का कुल तरक्याती प्रोग्राम जो है वो आपके सामने है कि कितना है, और एक 272 शेख साहब माजरत से मेरे ख्याल में वो एक हल्के का प्रोग्राम नहीं था, वो K5 प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने 50 अरब की मंजूरी मांगी थी ताकि वो K5 प्रोजेक्ट किक ऑफ कर सके। वो हल्का 2-3 उन्होंने जो हल्कों का नाम लिया ना, वो सिर्फ अपने ही MNS का
उन्होंने मुफ्ता इस्माइल कहा, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब कहा, उन्होंने अपने नाम भी लिए, उन्होंने तो एक ही हल्के के बिलावल भी कहा, पटेल भी कहा। सही, लेकिन K5 बड़ा प्रोजेक्ट था। चलें ठीक है, सही, बिल्कुल चलो बड़ा प्रोजेक्ट था तो 50 अरब का था ना जी। 50 अरब रुपए तो हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि हमारे इलाकों में पूरी किसी डिवीजन में भी कभी खर्च हो। प्रोजेक्ट हर जगह बड़े हैं। चलें, अब मामला ये है कि बिलावल कैसे रहे शेख साहब बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इफ यू फूल मी वंस शेम ऑन यू एंड इफ यू फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। मतलब वो कहते हैं कि भाई मैं अब सीख चुका हूं, अब वो कोई तो हालात इतने ज्यादा बिगड़ गए। वज़ीर खारजा बनने के बाद अभी सीख गए। अभी आखिरी वक्त तक तो मैंने कहा हमारे साथ थे तो तारीफों के पुल बांध रहे थे, और अब सीख गए। वो क्या सीख रहे हैं वो देखिए, पॉलिटिकल पार्टियां जब तक हम स्टेट फॉरवर्ड बात नहीं करेंगी, उनके सामने तक जब तक उनके साथ बैठे रहे तारीफों के पुल बांधते रहे और उसके बाद सीखे। और अभी भी फिर वो कोलिशन बनेगी तो हम सब ये पार्टियां, हमें तो वो बात करनी चाहिए। बड़ा मुश्किल है कि कोई एक पार्टी मेजॉरिटी पार्टी ले सके। मैं तो जोर यही देता रहा हूँ कि हमें तमाम पार्टी, उनके साथ तो हमारा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ है। अगर हमारी पार्टी ने कोई शिकायत है तो आए बैठे ना, मैं तो उनको दावत दे रहा हूँ, बताएं ना किस पॉइंट पे इनको कुछ, और आपस में हम डिस्कस करें ताकि मसाइल का हल निकालें। ये शिकायत कर लेना तो बड़ा आसान है। आज हम जो बातें कर रहे हैं इससे तो किसी तरह हमारा बाद में भी इलेक्शन बिल्कुल सही। मैं चाहूंगा, मैं रजा रूमी की तरफ जाना चाहूंगा। रजा, आपने दोनों पैनलिस्ट की गुफ्तगू भी सुन ली, लेकिन अब बाकायदा माहौल बन चुका हुआ है। 8 फरवरी की तैयारियां शुरू हो चुकी हुई हैं, स्क्रूटनी के लिए काम शुरू हो चुका हुआ है, 30 तक स्क्रूटनी है, फिर 11 को बाकायदा फाइनल लिस्ट भी आ जाएगी, और खदशात भी अब तकरीबन ख़त्म होना शुरू हो गए हैं लोगों के। अब ये जो पंजाब की सूरत हाल को देखें और फिर बलूचिस्तान में जिस तरह दोबारा एक पीपल्स पार्टी ने एंट्री डाली, क्योंकि जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब आए तो सबसे पहला दौरा उन्होंने बलूचिस्तान का किया, और फिर क्लेम ऐसे नज़र आए कि जी बस इट्स ऑल गुड फॉर PMLN इन बलूचिस्तान एज वेल, और वहाँ सिंध में वो 4 पार्टियों के अलायंस में भी चले गए पीपल्स पार्टी के खिलाफ। पंजाब में IPP के साथ मामलात और PMLQ के साथ मामलात बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन शायद वहाँ पे भी मुश्किलात आ रही हैं। और डू यू सी पीपल्स पार्टी के आके वो जरदारी साहब अपना चाम प्ले करके कुछ थोड़ा सा इनका शेयर कम करके PMLN का तो जरा दोबारा रीगेन कर लें पंजाब को? देखिए, बात इस तरह से है कि पंजाब को रीगेन करना शायद इतने कम वक्त में तो मुमकिन नहीं होगा, और उसकी वजह यह है कि पार्टी की जो स्ट्रक्चर है, देखिए पंजाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कला हुआ करता था 1970 से लेकर, और हमने तो खुद देखा है जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हयात थी तो लाहौर से PPP ने स्वीप किया था 88 के इलेक्शंस में। उसके बाद 93 में भी वो अच्छे खासे सीट्स लेते रहे, हत्ता कि 2008 में भी के इलेक्शन में भी जो कितने चैलेंजिंग हालात थे, PPP ने 50 या 55 सीटें पंजाब से ली थी। ये क्या हुआ कि यकदम पिछले 10-15 साल में एकदम पार्टी की सपोर्ट डिप्लीट की, और उसकी वजूहात के लिए पार्टी को खुद सोचना चाहिए था। अगर मुझे याद है कि 2013 के इलेक्शन के बाद एक कमेटी भी बनी थी, उन्होंने कहा था हम जायजा लेंगे कि क्या हुआ पंजाब में, लेकिन आज तक हमें नहीं पता लगा उस कमेटी की क्या सिफारिशात थी, क्या उन्होंने डायग्नोस किया। तो अभी ये है कि बिलावल भुट्टो हरदारी जरा इंटरेस्ट ले रहे हैं, लाहौर से इलेक्शन लड़ने का जो ऐलान है वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है, और मेरा ये ख्याल है कि अब री एंट्री कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। लेकिन क्या फरवरी 8 से पहले वो कोई बहुत बड़ी यहाँ पे दोबारा से वोटर्स को अभी तक रागिब कर सकेगी, ये मुश्किल सवाल है। इस वक्त 2 ही बड़ी कुव्वतें हैं पंजाब में, और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जिसको कि उसके रहनुमा 4 साल के बाद वतन वापस आए हैं, उनके केसेस खत्म हो रहे हैं, और दूसरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसके पास अच्छी खासी वोट बैंक भी है, लेकिन उसकी लीडरशिप जेल में है और पार्टी को मुश्किलात का सामना है। इसलिए आप मेरी बात तो समझ ही गए होंगे कि PMLN जो है उसको एक एज हासिल है पंजाब में। रज़ा बात मैंने आपसे यही कहनी है, और पंजाब की सही। रज़ा, having said that, now let me put it in the other perspective. जिस तरह आपने कहा कि एक पार्टी की पॉपुलैरिटी है तो probably that is still haunting PMLN.
ایک چیز. اور اسی وجہ سے شاید وہ آئی پی پی اور پی ایم ایل کیو کے ساتھ کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہ رہے تھے, لیکن شاید ڈیمانڈز بہت زیادہ آ گئی تو وہ وہاں سے بھی ریلیکٹنٹ ہو گئے. تو اس سیناریو میں اگر پیپلز پارٹی کچھ کسی کو دے سکتی ہے یا کچھ تھوڑا سا لے کر زیادہ دے سکتی ہے تو وہ پی ایم ایل این کے لیے تھوڑا سا باعث تشویش نہیں ہوگا پنجاب کی حد تک؟ دیکھیے ایسی کوئی تشویش کی بات نہیں ہے. پہلی تو یہ بات ہے کہ پی ٹی آئی کے ہمیشہ سے سپورٹ بیس رہی ہے. 2013 کے الیکشن میں بھی 2018 کے الیکشن میں بھی وہ کوئی خلا سے تو نہیں آئے تھے. ان کے ساتھ بہت ساری اربن مڈل کلاس ان کی بڑی پکا ووٹر ہے, وہ ایکسپینڈ بھی ہوا ہے کیونکہ نوجوان ووٹرز جو نئے آئے ہیں ووٹنگ لسٹ میں. لیکن کیا وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اب بالکل ہی کوئی بہت زیادہ اپسیٹ کر سکیں گے؟ میرا نہیں خیال. ہاں, پاکستان پیپلز پارٹی کو فائدہ صرف یہ ہو سکتا تھا ممکنہ طور پہ کہ اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرے. لیکن اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرتی ہے پی پی پی, اول تو پہلے تو جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کا تو بڑا سخت رویہ رہا ہے پی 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 کے بارے میں, زرداری صاحب کے بارے میں. وہ ان کو چور ڈاکو پتہ نہیں کیا کیا, بلاول کو کیا کیا وہ کہتے رہے ہیں. یہ سب ریکارڈ پہ باتیں ہیں, ان کے فالوورز بھی ایسی بات کرتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ وہ تو اس لیے, لیکن فرض کیجئے کہ سیاست میں ہر چیز ممکن ہوتی ہے. اس وقت اگر پیپلز پارٹی چاہے بھی اور موقع ہے, اگر پی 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 نے ساتھ دیا ان کا تو پی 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 سندھ سے بھی جائے گی. صاف سی بات ہے. صحیح یقیناً ڈیفینیٹلی وہ ان کی طرف تو نہیں جائے گی, لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ شاید آئی پی پی اور پی ایم ایل کیو کے ساتھ ملاقاتیں آئندہ کچھ دنوں میں ہیں. لیٹس سی, ویل کیپ آور فنگرز کراسڈ انٹل دین. ناظرین, وقت ہوا ایک بریک کا. بریک حاضر ہوں گے تو مزید سیاسی منظرنامے پہ نظر ڈالیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. قادر خان مندوخیل صاحب, ایک تو یہ کہ احسن اقبال صاحب نے کہا کہ لاڈلوں کا بہت چرچا ہے, کوئی کسی کا لاڈلا ہے تو کوئی کسی اور کا لاڈلا ہے, لیکن عوام کا لاڈلا صرف اور صرف نواز شریف ہے, 24 کروڑ عوام کا. ایک تو اس پہ بھی کمنٹ کر دیجیے گا. اور دوسرا یہ کہ الیکشن کمیشن نے اب بہت سارے لوگوں کے کنسرنز جو ہیں وہ ایڈریس کرنا شروع کر دیے ہیں. جس طرح سندھ کے جو ہیں الیکشن کمشنر ان کو ہٹا دیا گیا, تبدیل کر دیا گیا. پھر الیکشن کمیشن پنجاب نے باقاعدہ لیٹر بھی لکھ دیا پنجاب ایڈمنسٹریشن کو, چیف سیکرٹری کو اور آئی جی کو. اسلام آباد میں آئی جی اور ڈی سی تبدیل کر دیے. احد چیمہ صاحب کے اوپر کنسرن تھے, ان کو ہٹا دیا گیا. تو ایک تو ان دونوں چیزوں پر کمنٹ کر دیں کہ اب آپ کو شاید مطلب جو معاملات تھے جو کہ کنسرنز تھے بیسیکلی پنجاب اور سندھ کو لے کر, وہ بھی ختم ہو جانے چاہیے. اور دوسرا, یہ لاڈلا ابھی ہے کوئی یا باقی ختم ہو گیا معاملہ؟ اب صرف عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ لاڈلا کون ہے 8 تاریخ کو, 8 فروری کو. آپ کی ان دونوں باتوں سے پہلے کیسر احمد شیخ صاحب نے جو حلقے کے حوالے سے بات اٹھائی تھی, وہ ایک حلقہ میرا اور شہباز شریف صاحب کا نہیں ہے, بلکہ یہ 3 ضلعوں کا پروجیکٹ ہے. آپ کو پتہ ہے کراچی میں ابھی اس وقت صرف ایک پروجیکٹ ہے K4 منصوبہ, اور اس کے بعد اگر K5 منصوبہ آ جاتا ہے تو کراچی کا اوورال پانی کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور پھر جب تعریفی کی ہے بلاول بھٹو صاحب نے شہباز شریف صاحب کی, اور یہی ہماری امید تھی اور بلاول صاحب کو بھی تھی کہ اگر شہباز سپیڈ جو ہے نا, جس طرح اس نے لاہور میں کام کرا ہے, اس طرح اگر کراچی کے اوپر بھی توجہ دے ایز اے پرائم منسٹر, تو یہ پانی کا جو بحران ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. صحیح, بالکل میں نے بھی کلیریفائی کر دیا کہ نہیں رکھا گیا اور ناکام ہو گیا. صحیح ٹھیک ہے. صحیح. اچھا, اب دوسری بات جو آپ نے لاڈلا کی بات کی ہے, دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں آپ کو کہ نواز شریف صاحب نے پچھلی حکومت میں نعرہ لگایا تھا, یا وہ جاتے جاتے ایک بات کہتے تھے کہ مجھے کیوں نکالا, اور اب آنے والے دنوں میں وہ یہ نعرہ لگائیں گے آپ کے سارے تجزیاتی سرانکوں پہ, اور کہ مجھے کیوں بلایا. آپ کو پتہ ہے کہ جب میڈیا کے لوگ مسلم لیگ نون سے پوچھتے تھے کہ بھائی نواز شریف صاحب کب آئے گا, تو خواجہ آصف کی رانا ثناء کی بات ریکارڈ پہ انہوں نے کہا جب زیرو رسک ہوگا تب آئیں گے. اچھا, وہ زیرو رسک یہ تھا کہ ہائی کمشنر نواز شریف صاحب سے ملے, اور نواز شریف صاحب نے لندن میں بیٹھ کے ابھی سزا ختم نہیں ہوئی ہے, ابھی نائلی ختم نہیں ہوئی ہے, تو انہوں نے کہا کہ میں 4تھی مرتبہ لکھ کے دیتا ہوں
وزیر اعظم بنوں گا. اس کے بعد جب لاہور ایئرپورٹ پہنچے تھے تو نادرا کا سٹاپ ان کو وہاں بیٹھے بیٹھے اسے انگوٹھیاں لگوا لیے, وہاں جانے کی ضرورت نہیں پڑی. اسلام آباد اس کے بعد جب وہ لاہور چلے گئے ہیں تو ایک ڈی آئی جی وردی پہن کے پورے ٹوپی شوٹو کے اس نے سلوٹ ماری ہے, تو وہ تو سمجھ گئے کہ یار یہ تو پکا میں وزیر اعظم بن گئے. اب حالات یہ ہے کہ میں قانون کے طالب علم کے سے بتاؤں کہ ہماری حکومت نے پچھلے جو ہم بھی شامل تھے پی ڈی ایم کی, اس میں الیکشن ایکٹ میں ترامیم کر دیے کہ جو نائلی کی سزا ہے وہ 5 سال ہوگی, لیکن سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر چکی ہے تا حیات. اب نواز شریف صاحب کے 4 سال بعد بدقسمتی سے قانون یہ کہتا ہے کہ 20 دن اپیل کا ٹائم ہے, وہ 4 سال بعد آ گئے, پچھلی مرتبہ 6.5 سال بعد آ گئے اور وہ اپیلیں منظور ہو گئی. وہ عدالتوں نے بھی اس کو ویلکم کیے, ٹھیک ہے, گڈ ٹو سی یو, یہاں بھی ایک فارمولا انٹروڈیوس ہوا, مگر اس کے باوجود آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 سائلنٹ ہے. اب اس سائلنٹ کے بعد جب نواز شریف صاحب کو سپریم کورٹ نے نائل کیے تو وہ 62(1)(f کی ہے, اس کی کسی سزا ہونے سے یا ختم ہونے سے تعلق نہیں ہے. یعنی اگر آپ کوئی کاغذ چھپا لے تو اس کے اوپر آپ نائل ہو سکتے ہیں. تو نواز شریف صاحب کی نائلی کا تلوار ابھی لٹکا ہوا, اور نائلی کے تمام کیسز ابھی 2 جنوری کو رکھا ہوئے ہیں, جبکہ اسکروٹی کے جو ٹائم ہے وہ 30 دسمبر تک ہے. تو مجھے یہ بتا دے کہ نواز شریف صاحب تو ایز اے ایم این اے الیکشن نہیں لڑ سکتا ہے, تو وزیر اعظم ہونے کے دور کی بات ہے. اس کے بعد آپ نے بلوچستان کا ذکر کیا, بلوچستان کے لوگ پیپلز پارٹی میں آ گئے, پھر اچانک نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد وہ اس پہ چلے گئے, اب وہ آہستہ آہستہ واپس پیپلز پارٹی میں آ رہا ہے. اس طرح آئی پی پی کے ساتھ انہوں نے جو پیپلز پارٹی کے مقابلے میں انہیں کھڑا کر دیے, اب وہاں بھی ان کو ناکامی کا صورتحال. پھر میرے حلقے نے 242 میں نے ایم کیو ایم کے ساتھ معاہدے کیے, جے ڈی اے کے ساتھ معاہدے کیے, وہاں بھی وہ ناکام ہو گیا. ایم کیو ایم کا کینڈیڈیٹ مصطفیٰ کمال صاحب کھڑے اور شہباز شریف صاحب کھڑے, یہ بھی ناکام رہا. تو یقیناً وہ یہ ساری مایوسی کی صورتحال میں نواز شریف صاحب کا جاتے جاتے گوڑ نعرہ ہوگا. تو پھر اس کا مطلب کہ پیپلز پارٹی کی جیب میں کوئی سرپرائز ہے اور کوئی لاڈلا اور کوئی نہیں ہے, اور اب پیپلز پارٹی کو بھی لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے. صحیح نہیں دیکھیں لاڈلا تو وہ بن کے آیا تھا, لاڈلا کا خطاب تو وہ سر تاج پہ لے کے وہ آیا تھا, جب بھی تو ہائی کمشنر اور ڈی آئی جی اور سب لوگوں نے پروٹوکول دیے. لیکن یہ ساری جو قانونی چیزیں ہیں, میرے ساتھ ان کا ٹاپ کو وکیل بٹھا دے جو کہ ظفر اللہ صاحب ہے, وہ کیس ایڈمٹ کر چکا ہے کہ اس کی تشریح سپریم کورٹ کرے گی. لیکن ابھی نواز شریف صاحب نائلی سے نہیں بچ سکیں گے, وزیر اعظم تو دور کی بات ہے. صحیح. کیسے ہمیں شیخ صاحب یقیناً ایک لگا زور جو پہلا اجلاس کیا منشور کمیٹی کا میاں سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب نے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ یار یہ سب سے بڑا مسئلہ تو ہے کہ میرے اوپر جو ٹیگ لگا دیا گیا ہے لاڈلے کا, یہ اتارو. تو یہ مسئلہ تو تھا, تو اب کیا وہ اب بالکل اتر چکا ہوا, اب کوئی مسئلے نہیں ہے کسی کو؟ دیکھیے خود قادر مندوخیل صاحب بتا رہے ہیں کہ نہیں جی وہاں ہماری پوزیشن اب کوئی جو ایم کیو ایم کے ساتھ اور یہ جو الائنس ہمارے بن رہے تھے, ان کا کہنا ہے کہ وہ الائنس کامیاب نہیں ہو رہے تھے. یہ خود انہوں نے ایک طرف تو کہتے ہیں کہ لاڈلا اور ہر جگہ کوئی نہ کوئی ان کو بینیفٹ مل رہا ہے, اور دوسری جگہ کہتے ہیں نہیں جی ان کی پوزیشن نہیں بن رہی. اب دیکھیں میں بتاؤں, اصل میں یہ الیکشن کی بات ہے, پبلک جس کو پسند کرتی ہے وہ پبلک کا لاڈلا ہوتا ہے. پنجاب میں پچھلے 5 الیکشنوں میں 97 میں, پھر 2002 میں, 2008, 13 اور 18 کے الیکشن ہوئے ہیں. صرف ایک الیکشن 2008 میں جب بے نظیر صاحبہ کو شہید کیا گیا تو ان کے تب ووٹ پنجاب میں ان کو پڑے. پچھلے 5 الیکشنوں سے باقی 4 الیکشنوں میں ان کو 97 میں تو ایک سیٹ بھی نہیں تھی ان کی پنجاب سے. کوئی نئی بات نہیں ہے. پنجاب میں پیپل پارٹی کی پوزیشن بالکل, میں یہیں بیٹھا ہوں, یہیں چنیوٹ میں آپ کا پروگرام کر رہا ہوں, کافی دنوں سے آؤں. تو شیخ صاحب نہیں, تو شیخ صاحب بالکل صحیح ہے, لیکن شیخ صاحب پھر کیا وجہ ہے کہ سرفراز بگٹی صاحب پیپلز پارٹی میں شامل ہوتے ہیں تو آواز آنا شروع ہوتی ہے کہ اور بھی شاید باپ پارٹی کے اور لوگ بھی پیپلز پارٹی میں جوائن کریں گے. پھر اگر یہ آواز آتی ہے کہ جی پی ایم ایل این کا شاید الائنس نہیں ہو پا رہا, سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پا رہی آئی پی پی اور پی ایم ایل کیو کے ساتھ, تو اس میں زرداری صاحب شاید کچھ گین کر جائیں, اور پھر پریشانی کس بات کی, مطلب کچھ پی ایم ایل این کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہر ایک پارٹی کا دوسرے سے ڈسکس کرنا, ٹاک کرنا, نیگوشیٹ کرنا, جو کسی کے ساتھ کوئی مل جاتے ہیں آپ اس کو لاڈلا کہنا شروع کر دیں میڈیا. اب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں کوئی دیکھیں نا ہمیں کیا افیکٹ ہمارے ساتھ, ہم تو دیکھیں نا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی تھی, اور وہ سیٹس بھی ہم تو بہت جو ہمارے مین کینڈیڈیٹس ہیں ان کی سیٹ کو تو سیکریفائز کرنے کو تیار نہیں ہیں.
किसी एक सीट को पंजाब में। हाँ, सिंध में मैं मानता हूँ कि मुख्तलिफ पार्टी ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग की पोजीशन सिंध में इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। ये हमें समझना चाहिए ना कि किसी सूबे में, हालांकि हमें चाहिए तो ये था कि तमाम पार्टियां तमाम सूबों में मजबूत हों। बड़ा मुश्किल है कि एक पार्टी का अक्सरियत लेके हुकूमत बनाना, अलायंस करना पड़ेगा। आज भी हम एक दूसरे पार्टी के मुखालफत में बात न करें, कल 2 महीने बाद हमने मिल के बैठना है। मैं आपको मिल के बैठना अच्छा, ये बड़ी आपने दिलचस्प बात कर दी कि 2 महीने बाद। रजा रूमी, कैसर अहमद शेख साहब ने अभी कहा कि जी हो सकता है 2 महीने बाद, जब 8 फरवरी के बाद नताइज सामने आए, तो हो सकता है हम दोबारा बैठे हुए हों, इकट्ठे बैठे हों पीपल्स पार्टी और PMLN, तो देयर इज अ लाइकलीहुड ऑफ मतलब विटनेसिंग द सेम 16-month अरेंजमेंट आफ्टर दीज जनरल इलेक्शंस। एक तो ये, दूसरा जो है कि मामला आप कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के लिए जरा मुश्किल है, लेकिन बलूचिस्तान में दोबारा इनरोड बना लेना और सरफराज बुगटी साहब का चले जाना, फिर जरदारी साहब का नाराज लोगों को मना लेना KP में, और फिर अगर पंजाब में भी आके वो चार्म प्ले करते हैं, तो मतलब क्यों थोड़ी सी परेशानी, क्योंकि PMLN के लोगों ने हमें कहा कि यार थोड़ा सा हम परेशान हो रहे हैं कि ये हुआ क्या है, क्यों एक तो उन्होंने 40 सीट्स मांग ली IPP ने, और PMLQ के साथ भी मामला आगे नहीं बढ़। देखिए, मामला इस तरह से है, अभी आप जो जिक्र कर रहे थे, 2 बातें आपने कही और मैं दोनों का जवाब दे देता हूं। पहली तो ये बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बलूचिस्तान में, अगर आपको कुछ ऐसे हमें भी साइंस दिखाई दे रहे हैं कि उनको गालिबन कुछ ज्यादा अकोमोडेट किया जा रहा है, लेकिन अगर फर्ज कीजिए बलूचिस्तान की कुल नशिस्तें हैं, जनरल सीट्स हैं 16, अगर 16 की 16 भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीत लीजिए बिलफर्ज, तो उससे क्या हुकूमत साजी तो नहीं हो सकती, ठीक है ना। पहली तो ये बात है, क्योंकि मसला पाकिस्तान की फेडरेशन का आज से नहीं, पिछले कई दहाइयों से ये है कि इसको एक लॉपसाइडेड फेडरेशन कहा जाता है, कि अगर पंजाब के अलावा सारी जो सूबाई सीट्स जमा कर लें तो फिर भी वो गवर्नमेंट नहीं फॉर्म कर सकते, क्योंकि पंजाब की 141 सीट्स हैं। मार्का और कॉन्टेस्ट है पंजाब में, नंबर 1। अब नंबर 2 जो बात है कि आपने भी जिक्र किया, PMLN ने भी उनकी मकबूलियत में जो होती थी उनकी पहले, उसमें एक डेंट आया है महंगाई की वजह से। उनके ये जो पिछले साल IMF के साथ डील हुई, उससे जो 40% महंगाई, लोग थोड़े गुस्से में हैं, और जाहिर बात है इमरान खान का बयानिया जो है वो ऊपर मार्केट में चला और चढ़ा, उससे भी फर्क पड़ा। तो इसलिए ये अभी कोई भी पाकिस्तान में यूं ही लग रहा है कि जैसे आपने देखा है कि पिछली बार भी, कि इस पर की कोलिशन ही बनेगी। 2 फरवरी 8 के इलेक्शंस के बाद जो है एक मखलूत हुकूमत होगी। अगर तो PMLN अच्छी खासी सीटें 90 या 100 के करीब निकाल लेती है, तो फिर तो वो एक कंफर्टेबल पोजीशन में होगी कोलिशन बनाने की। लेकिन अगर उसको 100 से कम सीट्स मिलती हैं, तो फिर उसको इत्तेहाद करना पड़ेगा, और फितरी इत्तेहाद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ही होगा। उसकी वजह है कि उन्होंने पहले भी काम किया है, और दूसरी बात है कि उनका जो सियासी मुखालिफ है वो एक ही है दोनों का। तो वो आपस में जो मर्जी एक दूसरे को कहते रहें, असल जो इस वक्त जो बड़ा चैलेंज है सियासी मैदान में, वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है और उसके यंग सपोर्टर्स का है। तो इसलिए ये एक लॉजिकल कंक्लूजन बनेगा। मेरा ये ख्याल है कि किसी ना किसी फॉर्म में इनका इत्तेहाद जरूर होगा। अभी तो इलेक्शन के लिए एक दूसरे पर तीर बरसाएंगे, तीर या तलवारें या जो भी कहिए, या शेर की धाड़, लेकिन इलेक्शन के बाद अमलियत पसंदी यही होगी कि एक मखलूत हुकूमत बनेगी, उसमें या तो पीपल्स पार्टी डायरेक्टली शामिल होगी, या फिर पीपल्स पार्टी को किसी तरह से और अकोमोडेट किया जाएगा। इसमें सदर का ओहदा भी है, याद रहे, वो भी एक बार्गेनिंग जो है वो चिप हो सकता है। वो तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ, मौलाना फजलुर रहमान साहब उस पर बहुत बड़ा क्लेम ला चुके हुए हैं कि भाई आई एम गोइंग टू बी द प्रेसिडेंट, और JUIF के बहुत सारे लीडर कह रहे हैं कि ये तो तय हो चुका है। PMLN की देखिए अर्ज सुनिए ना, वो क्लेम ले आए जो मर्जी। बात यह कि अगर उनके पास कोई सीटें होंगी कौमी असेंबली में बलूचिस्तान और KP से, तो फिर ही वो कोई क्लेम कर सकेंगे ना। आज खुद तो मैं और आप भी क्लेम कर सकते हैं कि जी हमें भी प्रेसिडेंट बनना है, तो हमारे पास क्या है टू बार्गेन विद। बात यह है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान की JUI की परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी, और वो
کے پی میں اور بلوچستان کی صوبائی اسمبلیوں میں نشستیں نکالتے ہیں جو کہ صدر کے انتخاب کے لیے اہم ہوں گی تو پھر تو ان کی ایک بارگیننگ پاور ہوگی. بالکل. لیکن ابھی جو صورتحال ہمیں لگ رہی ہے خیبر پختونخوا سے تو یہ بات آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کا پلڑا بھاری ہے وہاں پر. پنجاب میں تو بڑا سخت مارکا ہوگا اور نون کو ایج ہے, لیکن کے پی میں تو اس وقت پی ٹی آئی کا ہی پلڑا بھاری ہے اور بلوچستان مخلوط ملی جلی حکومت ہوگی. تو یہ تو ابھی وقت بتائے. بالکل. قادر مندوخیل صاحب, کوئک کمنٹ آن دس کہ کیسر احمد شیخ صاحب کا بھی خیال ہے کہ 8 فروری کے بعد آپ دوبارہ پھر شیر و شکر ہوئے ہوں گے, اور رضا رومی صاحب کا بھی یہی خیال ہے. جی شیخ صاحب کی میں قدر کرتا ہوں, ان کی آدھی بات سے اتفاق کرتا ہوں. بالکل کوئی پارٹی اکثریت حاصل نہیں کر سکے گی, مگر یہ میں بتاؤں اگلی حکومت ہوگی تو اتحادیوں کی ہوگی, تمام سیاسی پارٹیوں کے ایکسکلوڈنگ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی, کیونکہ زرداری صاحب کو سب کو چلانا ساتھ آتا ہے. پہلے بھی 2008 سے 13 ہماری حکومت تھی, ہمارے پاس سیٹیں نہیں تھی, ہم نے کاف لیگ اور ایم کیو ایم کو ساتھ لے کے حکومت بنائی ہے, اور یہ فن صرف ہمارے پاس ہے. نون لیگ کے پاس ہی برداشت نہیں ہے. حکومت مخلوط بنے گی پیپلز پارٹی کے سربراہی میں. صحیح. بہت بہت شکریہ آپ تینوں حضرات کا. ناظرین, وقت ہوا ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے کنور دلشاد صاحب, سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان, موجودہ نگراں وزیر پارلیمانی امور. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں جوائن کیا ہے کیئر ٹیکر منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز اینڈ لا پنجاب حکومت کے. بہت بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب آپ کے وقت کا. کنور دلشاد صاحب, 2 چیزیں. ایک تو یہ کہ کل پروونشل الیکشن کمشنر پنجاب جو ہیں وہ پنجاب حکومت کو, ایڈمنسٹریشن کو, چیف سیکرٹری کو اور انسپیکٹر جنرل پولیس کو خط لکھ دیتے ہیں کہ جناب مس ٹریٹمنٹ ہوا ہے اور کچھ رکھنے ڈالے گئے ہیں لوگوں کو جب وہ اپنے نامینیشن پیپرز جمع کرانے آ رہے تھے, اور خاص طور پر انہوں نے ذکر کیا کہ پی ٹی آئی was being mistreated by the police personnel. تو جہاں الیکشن کمیشن آف پاکستان بہت سارے لوگوں کے کنسرنز ایڈریس کر رہا ہے, جس طرح ڈی سی اسلام آباد, آئی جی اسلام آباد اور راحت چیمہ صاحب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا, ان کو ہٹا دیا گیا ہے, اور وہ بھی یقیناً الیکشن کمیشن کی طرف سے ہی آئی تھی چیزیں. پھر سندھ میں بھی جو کنسرنز تھے ان کو بھی ایڈریس کر دیا گیا. تو یہ پنجاب میں کیوں اس قسم کے واقعات ہمیں دیکھنے کو ملے سر؟ جیسے کہ آپ نے فرمایا, یہ تو بہت بڑا اچھا قدم اٹھایا الیکشن کمیشن پاکستان نے اپنے صوبائی الیکشن کمیشن کے ذریعے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو انہوں نے باقاعدہ جواب طلبی کر لی ہے. یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے. اب یہ جیسا ان کو ظاہر ہے کہ ہم پنجاب گورنمنٹ کا حصہ ہے, تو جیسے کہ آپ نے فرمایا تو ہم بھی کل ان سے معلومات حاصل کریں گے. اور آپ حیران ہوں گے کہ جو سعید گل صاحب جو ہیں صوبائی الیکشن کمشنر, انہی کی رپورٹ پر ڈسکا رپورٹ پر بہت بڑا واقعہ پیش آ گیا تھا. تو یہ بڑے جاندار قسم کے صوبائی الیکشن کمیشنر ہیں, ان کی جو خط کیا ہے اس کو آپ معمول کا نہ سمجھیں. اس کا جواب جو ہے بڑے طریقے کے ساتھ ود ایویڈنس دینا پڑے گا. اگر اس کی جواب سے یہ مطمئن نہ ہوئے تو پھر چیف الیکشن کمیشنر ان کو طلب کر لے گا. بالکل. یہ اس سے آئندہ انتخابات کی جو گڑبڑ امکانات پائے جاتے ہیں یا کوئی پولنگ اسٹیشن کو گڑبڑ کرے, یہ تمام آئی جی اور چیف سیکرٹری ذمہ دار ہیں, کیونکہ صوبائی حکومت نے تو مکمل طور پر ان کو واضح کر دیا ہے کہ آپ نے الیکشن کمیشن پاکستان کے احکامات کو لیٹر اسپرٹ عمل درآمد کرنا ہے. صوبائی حکومت جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی معاونت کرے گی. تو یہ بڑا آپ نے اچھی بڑی بات, مجھے اس کا علم نہیں تھا, یہ آپ کے پروگرام کے ذریعے مجھے علم ہوا. ابھی 2 گھنٹے پہلے ہم اکٹھے تھے, چیف سیکرٹری بھی تھے, آئی جی بھی تھے, چیف منسٹر صاحب بھی تھے, ہم ایک پروگرام میں اکٹھے تھے ہم. تو اگر میرے نوٹس سے پہلے آتا تو میں یہ ان سے پوچھ بھی لیتا, لیکن بہرحال آپ کی بات سن کے مجھے اندازہ ہوا, ہم انشاءاللہ پوچھیں گے. اور میں کل صبح بات کروں گا آئی جی سے بھی, چیف سیکرٹری سے بھی, کہ جناب اس کے بارے میں آپ نے الیکشن کمیشن پاکستان کو کیا تو مطمئن کریں. اگر وہ مطمئن اس کے گہرے اثرات پڑیں گے
اور یہ इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो है बड़ा सख्त एक्शन लेगा. बिल्कुल यकीनन एक सवालिया निशान है, लेकिन कमर दिलशाद साहब, टेकिंग द अपॉर्चुनिटी बिकॉज दिस लेटर इज इन फ्रंट ऑफ मी, उसमें लिखा है कि दिस ऑफिस हैज सेंट सो मेनी कंप्लेंट्स एंड एप्लीकेशंस टू योर रिस्पेक्टिव ऑफिस एज वेल एज द ऑफिसेज ऑफ द कंसर्न्ड अथॉरिटीज फॉर टेकिंग इमीडिएट नेसेसरी एक्शन टू कंट्रोल द सिचुएशन, बट astonishingly no such action has so far been taken and the occurrence of the instances still persists. अब ये वाकया मेरे लिए बिल्कुल खबर आपके जरिए मुझे खबर मिली है और ये बड़ा जो कंसर्न का इज़हार किया है. मैं ये भी बता देता हूँ, मैं कल बात करूंगा आईजी साहब से भी, चीफ सेक्रेटरी साहब की जो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर है, ये बड़े जुर्रतमंद किस्म के इलेक्शन कमिश्नर, ये दयानतदार आदमी है और इलेक्शन कमीशन की पूरी सपोर्ट इन्हें हासिल है. इन्होंने जो डस्का में जो रिपोर्ट लिखी थी 250 पेज की, जिसकी बराबर चीफ सेक्रेटरी, आईजी, तमाम गुजरांवाला डिवीजन के तमाम जो थे ऑफिसर तब्दील हो गए थे, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट कोर्ट का केस दर्ज हो गया था और 25 प्रिजाइडिंग ऑफिसरों के खिलाफ अभी तक चार्जशीटों के केस चल रहा है. तो वो सारे मामला, ये बड़े अहम शख्स है सूबाई इलेक्शन कमिश्नर. तो मैं उनसे जो आपको जवाब तलबी की है, तो इसको आप मामूल की जवाब तलबी ना समझे, इसके पीछे जबरदस्त जो है वो एक्शन होने का इम्कान. तो ये कहना कि हमें बेशुमार दरख्वास्तें मिली हैं, शिकायतें मिली हैं, ये हाई कोर्ट ने भी कहा है, इनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को अगर आपके पास शिकायतें आ रही हो तो आप उसके ऊपर अपनी कार्रवाई करें. तो उन्हें तो सपोर्ट मिल गई, सुप्रीम कोर्ट की मिल गई, हाई कोर्ट की मिल गई, उसको तो जरूर एक्शन ले लेंगे. और आज जैसे कि आपने देखा होगा कि बड़ी सूबाई वफाकी हुकूमत ने बड़ी देर लगाई जो अहद चीमा को, जब इनको बरतरफी के बारे में जब इलेक्शन कमीशन ने उन पर कंसर्न का इज़हार किया, तो उन्होंने काफी लाल का मुजाहरा किया, जिस पर उन्होंने कहा हम सुबह ही आपको कंटेम्प्ट लगा देंगे. तो तब आज उन्होंने सदर साहब से मंजूरी लेकर उनको फारिग किया. लेकिन बहरहाल अहद चीमा एक ज़ाहिर है हमारे मेरे तो सब बहुत जुगर आदमी थे, मेरे से बहुत जुगर ऑफिसर थे वो. लेकिन बहरहाल आप उसके बारे में इलेक्शन पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात थे और वो इस लिहाज में जो भी किया कदम ठीक कदम उठाया. सही. कमर दिलशाद साहब, अब अगर जिस तरह पैनल ऑफ नेम्स मांग लिए हैं फॉर दी सेड अपॉइंटमेंट्स, ये जो आईजी और डीसी के लिए, तो ये इसमें अब अगेन इलेक्शन कमीशन ही एनओसी देगा ना कि हाँ आप इनको लगा सकते हैं, इनको नहीं लगा सकते? नहीं जी, इस पर जो होगा ना, इलेक्शन के वास्ते में इख्तियार तो बहुत ज्यादा है, इनके पास बहुत वसी इख्तियार हैं. वो जनाब अपने इश्तिहार से कि इनको आयन और कानून में बड़े इख्तियार दिए हुए हैं. तो अभी अगर किसी सूबे में गड़बड़ हो रही है, किसी जगह से रिटर्निंग ऑफिसरों के हवाले से जो पहला तजर्बा था जो इंतजामिया से लेने के बाद उनकी कारकर्दगी को भी देखा जा रहा है. हमने भी कहा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को कि जनाब ये जिस वक्त चाहे रिटर्निंग ऑफिसर को, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को हटा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं और उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन भी ले सकते हैं. करप्ट प्रैक्टिस के तहत भी उनके खिलाफ एक्शन हो सकता है. आज आप मेरा कॉलम पढ़ लें जो मैंने आज दुनिया में छपा है, उसमें इसको टॉपिक ही यही है कि जनाब जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं रिटर्न कागजात नामजदगी के दाखिल करते हो, पूरा डिटेल हमने लिखी जो आपने फरमाया है. लेकिन ये मेरे लिए बड़ी अच्छी खबर है जो आपने बताया कि इन्होंने चीफ सेक्रेटरी और आईजी को के बारे में खत लिख दिया है, कंसर्न का इज़हार कर दिया है. तो मैं कल कहूँगा इसकी बातों में मामूल की बात ना समझें और आप खुद इन पर्सन जाके आप उनको तसल्ली दे दें. अगर सूबाई इलेक्शन कमीशन ने ये जवाब भेज दिया कि मुझे इनके जवाब से तसल्ली नहीं हुई है, तो फिर चीफ इलेक्शन कमीशन बड़ा सख्त कदम उठाएंगे. सही. कमर दिलशाद साहब, क्योंकि आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बहुत अरसा रहे हैं और आपसे ज़्यादा इस वक्त इन तमाम चीज़ों को कोई नहीं समझता, और हम समझते हैं कि सूबाई हुकूमत को आपके इस एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठाना चाहिए. आप बेहतर तरीके से गाइड कर सकते हैं. आप लॉ के मतलब सूबाई वज़ीर कानून भी हैं, पार्लिमानी अफेयर्स के मिनिस्टर भी हैं. अब एक मामला जो सामने आया कि परवेज़ खटक साहब ने एक वैसे ही बैठ के एक स्टेटमेंट दे दी कि जी मुझे बल्ले की ऑफ़र की गई थी लेकिन मैंने इनकार कर दिया और मुझे क्या ज़रूरत है किसी के बल्ले की. और फिर इलेक्शन कमीशन की बाकायदा इस पे प्रेस रिलीज आई कि ये तो कभी भी किसी को भी, मतलब चाहे जाए कि परवेज़ खटक साहब को किसी को भी ऑफ़र नहीं की गई कि बल्ले की निशान की. अब स्टेटस क्या है? अब ये इनकार तो कर चुकी हुई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान. अब ये इसका नेक्स्ट स्टेटस क्या है? पीटीआई कहाँ पे जाके कंटेस्ट करेगी और क्या लाइकलीहुड क्या आपको लगता है कि बल्ला उनको वापस मिल सकता है कि नहीं? उसमें तो ज़ाहिर है, मैंने इलेक्शन पाकिस्तान का 11 पेज है, 11 सफ़हात पे मबनी वो जजमेंट पढ़ी है. उन्होंने बड़ा मजबूत केस तैयार किया. उन्होंने अपने इलेक्शन एक्ट का हवाला कम दिया है. उनसे सेक्शन 209 के तहत इलेक्शन नहीं हो गई या
रूल 158 के तहत जो है उसमें उसके मुताबिक इनके इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं हुए, लेकिन सारा दस्तूर जो पार्टी का दस्तूर वो बुनियादी डॉक्यूमेंट होता है। तो उस पार्टी ने अपने दस्तूर के मुताबिक काम नहीं किया, उन्होंने दस्तूर की खिलाफवर्जी में अपने दस्तूर की खिलाफवर्जी की है। उसमें जो पार्टी का जो होता है इलेक्शन कमिश्नर, उसकी जो अपॉइंटमेंट है वो भी, उसका भी रिकॉर्ड मौजूद नहीं। जब उसको हटा दिया अकबर जवाल इंसारी को, उसका भी कोई रिकॉर्ड नहीं, किसकी हुक्म के तहत उसको हटाया। ये भी लिखा है दस्तूर में। इनका दस्तूर जो है कि जब एक दफा इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती हो जाए तो 5 साल तक रहेगा। अगर उसको हटाना ही पड़े तो फिर नेशनल कौंसिल जो होती है पार्टी की, उसकी 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। लेकिन आप हैरान होंगे कि इनकी पार्टी में नेशनल कौंसिल तो वैसे तो कागज में है, होनी चाहिए, है नहीं, मौजूद ही नहीं है। इसी तरह उन्होंने असद उमर को कहा कि वो अभी तक टिल से वो है पार्टी के सेक्रेटरी जनरल है, इसलिए उनका इस्तीफा मंजूर हुआ, उसकी कोई फाइल नहीं, कोई रिकॉर्ड नहीं। और उन्होंने इस्तीफा दिया था, बाकायदा नोटिफिकेशन होना चाहिए था, हमने इसको हटा दिया, वो भी कोई नोटिफिकेशन नहीं है। तो बहुत सी इसके अंदर खामियां हैं दस्तूर में, जब इस पर अमल दरामद नहीं किया। देखो जी, इमरान खान एक नेशनल लीडर है, उनको इन बातों का इल्म नहीं होता। वो सारा जो इल्म का जो निचले लेवल के जो लोग हैं, इनके एडवाइजर हैं, लीगल एडवाइजर हैं, कंसल्टेंट हैं, उनका काम होता है कि जनाब अपने चेयरमैन को बताएं कि ये आपने प्रॉब्लम किया, वो किया ही नहीं उन्होंने। तो ये सब अब हाई कोर्ट में ये सारा चीज इलेक्शन कमीशन का फैसला, इनकी जो है जो कोताहियां हुई हैं या खिलाफ वर्जी हुई है अपने ही दस्तूर की, ये सारा हाई कोर्ट फैसला करेगी। अब जैसे आपने हमें भी इत्तला मिली है टीवी के जरिए कि पेशावर हाई कोर्ट जा रहे हैं, तो पेशावर हाई कोर्ट जाए, लाहौर हाई कोर्ट जाए, इनका राइट बनता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाए, राइट बनता है। उसमें अपील का हक लिखा हुआ है कि अगर आपके खिलाफ फैसला आ जाए तो अपील कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। बिल्कुल अपील छोटा लफ्ज है, अपील छोटा लफ्ज है, चैलेंज होता है उसके अंदर। जिन्होंने चैलेंज कर किया है तो कल पता चल जाएगा पेशावर हाई कोर्ट का फैसला करते। सही, बहुत बहुत शुक्रिया कंवर दिलशाद साहब, वक्त का नाज़रीन अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।